बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। पीर की रात के 1 बजे वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की शारह दस्तूर पर 2 लड़कियां, जिसमें से एक की उम्र 27 साल और दूसरी की उम्र 25 साल, एक का नाम है समरीन, दूसरी का नाम है ताबिंदा। एक जनाब पढ़ती है, दूसरी नौकरी करती है। ये स्कूटी पर, इलेक्ट्रिक स्कूटी पर घर वापस आ रही होती है। दोनों अपने घर की तरफ जा रही होती हैं, लेकिन उनको शायद अंदाजा इस बात का नहीं होता है कि वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में क्या, पूरे पाकिस्तान के अंदर अमीर ज़ादों के बच्चे अपनी बड़ी बड़ी गाड़ियां लेकर दौड़े होते हैं, निकलते हैं, और वो फिर किसी गरीब को नहीं देखते हैं। भाई, मैं पूरा वाकया आपको बयान करता हूं, कब क्या कैसे किस तरीके से हुआ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के बेटे ने किस तरीके से अपनी V8 लैंड क्रूजर के नीचे इन दोनों बच्चियों को कुचल कर रख दिया और वहां से फरार हो गया। और ये साहब जो कि जिनकी तारीख पैदाइश बताई जा रही है कि साल 2009 में ये पैदा हुए, ये भी बालिग भी नहीं हुए हैं, लेकिन इनके वालिद साहब ने अपने बेटे को लैंड क्रूजर V8 गाड़ी दे दी। और ये सिर्फ स्नैपचैट पर एक वीडियो बनाने के चक्कर में, सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल करने के चक्कर में गरीब की 2 बेटियों को कुचल कर निकल गए। और इस वाक़े का होना हुआ ना कुछ नहीं। मैं वाक़े की पूरी डिटेल्स आपको बताता हूं, लेकिन जज्बाती मत होइएगा। मुझसे मत ये कहिएगा कि जनाब ये लोग पाकिस्तान के लिए नासूर बन चुके हैं। मुझसे ये मत कहिएगा कि जनाब इनको करार वाकई सजा मिलनी चाहिए, इनको फांसी पर तख्ते पर लटका देना चाहिए। ऐसा कुछ नहीं होगा, क्योंकि जो FIR दर्ज की गई है ना, वो अपने अंदर खुद एक बहुत बड़ा मजाक है। अभी मैं आपको पूरी डिटेल्स बताऊंगा, ये तमाम चीजें होनी है। लेकिन इस बात को तस्लीम कर लीजिए, मान लीजिए कि पाकिस्तान के अंदर लोग कहते हैं महंगाई बहुत ज्यादा है। जी जनाब, बिल्कुल महंगाई बहुत ज्यादा है, लेकिन एक की कीमत बहुत कम है एक चीज की, और वो है गरीब इंसान की जिंदगी की कीमत। पाकिस्तान के अंदर जज हो, जर्नैल हो, पुलिस माफिया हो, वैसे को माफिया हो, जनाब पॉलिटिशियंस हो, इनकी कीमत है। आम इंसान की, मेरे आपकी, इनकी जान की कोई कीमत नहीं है। इस बात को आप तस्लीम कर लीजिए जनाब, क्योंकि ये पहला वाकया नहीं है। साल 2022 के अंदर भी एक जज साहब की बेटी गाड़ी चला रही थी, उन्होंने 2 लोगों को कुचल के रख दिया, उनको पकड़ा भी गया, उनके खिलाफ FIR भी दर्ज हुई। लेकिन साल 2024 के अंदर उनको क्लीन चिट मिल गई। मतलब उनके जो वालिद साहब हैं वो जज साहब हैं, मतलब इंसाफ देना उनका काम है, लेकिन वो ही इंसाफ का मुंह चिढ़ाती हुई वो खातून आराम से इस केस से बिल्कुल निकल के चलेंगी। अब जरा पूरा वाकया सुनिएगा जनाब। होता ही है, पीर की रात तकरीबन 1 बजे का वक्त होता है। इस्लामाबाद की शारह दस्तूर है। यहां पर PNCA, यहां पर पढ़ती भी थी एक बच्ची, और एक जो लड़की थी वो जो ना वो यहां पर काम भी करती थी। होता यह है, समरीन और ताबिंदा अपनी इलेक्ट्रिक स्कूटी पर आ रही होती है। यहां पर जस्टिस मोहम्मद आसिफ साहब के साहबजादे, जिनका नाम अबू जर बताया जाता है, ये अपनी लैंड क्रूजर में इंतहाई तेज रफ्तारी से आ रहे थे। इनके हाथ में मोबाइल था और ये स्नैपचैट पर वीडियो बना रहे थे। अचानक से इनको पता चलता है कि इनकी गाड़ी की स्पीड बहुत ज्यादा है। उस वक्त अंदाजा होता है जब इनकी गाड़ी पीछे से टक्कर मारती है स्कूटी को, और गाड़ी की आप हालत से अंदाजा लगाइए कि ये तसादुम, ये टकराव कितना सख्त हुआ होगा, कितना कितना अफसोसनाक किस्म का ये वाक़या होगा, कितना जोरदार किस्म की टक्कर हुई होगी कि जनाब मौके पर ही ये दोनों बच्चियां दम तोड़ दी थी। अब इनके भाई ने जो FIR दर्ज कराई है वो सुन लीजिए। इनके भाई ये FIR में ये बताते हैं कि जनाब मुझे कॉल आती है और ये कहा जाता है कि आपकी जो बहन है उनका एक्सीडेंट हो गया है और वो अस्पताल में ज़ेर इलाज है। जब मैं अस्पताल पहुंचता हूं तो मैं देखता हूं कि जनाब मेरी बहन और उसकी जो दोस्त है वो इस दुनिया के अंदर नहीं रही हैं। वो जख्मों की ताब लाते हुए जाँ बहक हो गई। हालांकि ये उसी वक्त बेचारी इनकी मौत वाक़ई हो चुकी थी जब इनको टक्कर मारी गई थी। ये साहब, जिनका नाम अबू जर बताया जाता है, इनकी तारीख पैदाइश तो नहीं पता, लेकिन साल का पता है कि 2009 की इनकी तारीख पैदाइश है। इनसे शनाख्ती कार्ड मांगा गया, इनके पास नहीं था। इनसे लाइसेंस मांगा गया, इनके पास लाइसेंस नहीं था। अब इनको गिरफ्तार कर, क्योंकि ये वहां से फरार हो गए थे, हिट एंड रन वाला मामला है ना, वहां से फरार हो गए थे। पुलिस को इतला मिली, CCTV वीडियो, नंबर प्लेट के जरिए छापा मारा गया, इनको हिरासत में लिया गया, अस्पताल मुंतकिल किया गया, मेडिकल कराया गया। अबू जर की बात कर रहा हूं, इनको कोई चोटें वगैरह नहीं आई थी। इन्होंने इस पूरे वाक़े के बाद अपना मोबाइल निकाल के फेंक दिया कि कोई एविडेंस ना बचे। और जिनके ये साहबजादे हैं उन्होंने अपनी कॉज लिस्ट आपको पता है क्या होती है? जज साहब की कॉज लिस्ट होती है। कॉज का मतलब ये कि आज आपने कौन कौन से केसेस सुनने होते हैं, इन्होंने जनाब वो कैंसिल कर दी और ये छुट्टियों पर चलेगा। अब क्यों गए छुट्टियों पर, इसका जवाब आप दीजिएगा। मैं कुछ बोलूंगा तो फिर कुछ लोग बुरा मान जाते हैं, नाराज हो जाते हैं। आप बताइएगा कि अचानक बेटे का इस तरह का एक्सीडेंट हो जाता है, वो गिरफ्तार हो जाता है, और वालिद साहब, क्योंकि वो तो मुंसिफ है ना यार, उनका काम इंसाफ करना है। 100 लोगों के केसेस लगे हुए होते हैं आपकी अदालत के अंदर, आप अचानक ऐसे
کیسے جا سکتے ہیں، لیکن خیر ان کا اپنا ذاتی فعل ہے۔ اب ذرا ایف آئی آر پر آتے، جو میں نے آپ سے کہا نا کہ ایف آئی آر اپنے اندر مذاق ہے، 3 دفعات درج کی گئی ہیں، جس میں سے ایک دفعہ ہے تعزیرات پاکستان کے تحت 279، اور یہ دفعہ کس لیے لگائی جاتی ہے؟ یہ تیز رفتاری اور لاپرواہی سے ڈرائیونگ کرنے کی یہ دفعہ لگائی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری جو دفعہ ہے نا، اس کو میں کہہ رہا ہوں کہ جناب یہ ایک بہت بڑا مذاق ہے، 322 کی دفعہ لگائی گئی ہے۔ 322 کی دفعہ کہتی کیا ہے؟ غیر ارادی طور پر قتل، یعنی ارادہ نہیں تھا، نیت نہیں تھی، لیکن قتل ہو گیا۔ آپ کو پتا ہے جس کے پاس ڈرائیونگ لائسنس نہیں ہوتا وہ گاڑی چلا رہا ہوتا ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا بھائی، آپ کسی بھی وکلا سے پوچھ لیجئے گا، کسی بھی وکیل سے لا پوچھ لیجئے گا، آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا۔ اگر آپ کے پاس ڈرائیونگ لائسنس نہیں ہے اور آپ پاکستان کی سڑک پر گاڑی چلا رہے ہیں اور آپ سے کوئی حادثہ ہو جاتا ہے اور کسی کی موت واقع ہو جاتی ہے، بھلے غلطی سامنے والے کی ہو، جو بیچارہ مرا ہے اسی کی غلطی ہو، آپ کی غلطی نہ ہو، وہی آپ کی گاڑی کے سامنے ہوگا، لیکن آپ کے پاس اگر ڈرائیونگ لائسنس نہیں ہے تو بھائی آپ پر اقدام قتل کا مقدمہ درج کیا جا سکتا ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ قانون کہہ رہا ہے۔ لیکن یہاں پر کیا ہوا ہے؟ یہاں پر غیر ارادی قتل کی 322 کی ایک دفعہ لگا دی گئی ہے، اور اس سے کچھ نہیں ہونا میرے بھائی۔ آگے سنیے، ایک اور دفعہ لگائی گئی ہے 427 کی، جو کہ کہتے ہیں کہ جناب جو نقصان پہنچانے کی نیت سے کی جانے والی شرارت، نقصان پہنچانے کی نیت سے کی جانے والی شرارت، اس کے لیے یہ دفعہ لگائی جاتی ہے۔ یہ 3 دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، عدالت میں ان کو پیش کیا گیا۔ ابو ذر کو اور ان کا 14 روزہ غالباً جسمانی ریمانڈ مکمل کر لیا، مطلب لے لیا گیا ہے، اور 14 روزہ جسمانی ریمانڈ میں یہ کہا گیا ہے کہ جناب ان سے موبائل ریکور کرنا ہے، یہ موبائل یہ کہیں پھینک چکے ہیں، موبائل ریکور کرنا ہے اور ویڈیو بنانی ہے۔ لیکن جیسا کہ میں نے ویڈیو کے آغاز میں آپ سے کہا نا، یہ مت تصور کیجئے گا کہ بھائی یہ ایک ایسا کیس بن جائے گا جو پاکستان میں آنے والے دنوں کے لیے ایک مطلب مشعل راہ ہوگا لوگوں کے لیے، ان کے لیے ایک ٹیسٹ کیس بن جائے گا کہ جناب دیکھیں کہ ایک جج کے بیٹے نے اس طرح کا کام کیا اور اس کو اتنی سنگین سزا ہوئی، تو آپ خیال رکھیے گا ایسا کچھ نہیں ہونا۔ اس کی وجہ یہ ہے، سال 2022 کے اندر ایک جج صاحب کی صاحبزادی گاڑی چلا رہی تھی، ٹھیک ہے، ان کی گاڑی کے نیچے آ کے 2 لوگ باقاعدہ طور پر مر گئے، کچل دیا 2 لوگوں کو۔ کیس درج ہوتا ہے، غالباً گرفتاری بھی ہوتی ہے، ہٹ اینڈ رن کا کیس ہوتا ہے، 2024 میں ختم ہو جاتا ہے کیس، ان کو باعزت بری کر دیا جاتا ہے۔ اب آپ جا کے گوگل کیجئے گا اور گوگل کر کے اس کیس کی پوری تفصیلات نکالیے گا، آپ کو اس کا اچھے سے اندازہ ہو جائے گا۔ تو جناب واقعہ بیان کرنا، خبر آپ تک پہنچانا، یہ میری ذمہ داری ہوتی ہے، لیکن اکثر لوگ سوال کرتے ہیں بھائی پاکستان کے اندر قانون ان لوگوں کے لیے جو ڈرائیونگ لائسنس نہ بنوا کے بیرون ملک جانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ نے دیکھا نا بھائی ایئرپورٹ پہ جو وزیر داخلہ ہیں انہوں نے کہا کہ بیٹا آپ کے پاس تو ڈرائیونگ لائسنس نہیں ہے، اور میں ان سے اتفاق کرتا ہوں یار کہ ڈرائیونگ لائسنس نہیں ہے، بیرون ملک کیوں جا رہے ہیں آپ کو تو ڈرائیونگ کرنی بھی نہیں آتی۔ تو حضور یہ کیا ہے؟ قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے نا، اس شخص کے لیے بھی برابر ہونا چاہیے جس کے پاس ڈرائیونگ لائسنس نہیں ہے اور وہ ڈرائیونگ کی جاب کے لیے بیرون ملک جا رہا تھا۔ بالکل آپ نے صحیح کیا حضور، یہاں بھی وہی کام کیجیے گا۔ یہاں پہ جنا جسے کہتے ہیں نا کہ آپ وسیع تر قومی مفاد نہ آ جائے کہیں سر، یہ میری آپ سے مؤدبانہ طریقے سے درخواست ہے۔ خیال رکھیے گا اپنا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔